अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे। मैं बिल्कुल एकदम ठीक, फैंटास्टिक। ठीक है, ज़रा इंट्रोडक्शन काफ़ी वो वैसे का हो गया। आज आप लोग कह रहे होंगे कि बाजी की पोजीशन इधर नहीं है, बाजी इधर क्यों खड़ी हैं? क्योंकि यार मुझे प्रॉपर एक सेटअप लगाना पड़ता है। पहले मुझे अपना स्टूल रखना पड़ता है, टेबल रखना पड़ता है, उसके बाद फिर मुझे बैठना पड़ता है, कैमरा सेट करना पड़ता है। मैंने आज सोचा खड़े खड़े वीडियो बनाते हैं और चलते हैं, क्योंकि आज मैंने घर का भी थोड़ा बहुत ना अपना गर्मियों और सर्दियों के कपड़े निकालने, तो मेरे पास इतना टाइम नहीं था कि प्रॉपर मैं पहले एक सेटअप लगाऊं फिर अपना व्लॉग शूट करूं। तो मैंने कहा आज खड़े खड़े ना चलो जी काम फाड़ लेने हैं। मज़ा आ रहा है खड़े होकर भी व्लॉग शूट करने का ना। ऐसा लग रहा है जैसे मैं कि ना इंटरव्यूज़ ले रही हूँ, लेकिन मैं इंटरव्यूज़ नहीं ले रही, मैं खुद आपके लिए एक ज़बरदस्त वीडियो लेके आई हूँ। और आज की जो वीडियो ना वो बहुत इंफॉर्मेटिव है, बहुत बेनिफिशियल है, बहुत बहुत एक ना नेकी का काम है जो मैं आपके साथ कर दूंगी, और आपने उसको इस्तेमाल करना है और दुआएं देनी है और दुआओं में याद रखना है। मैं हमेशा वो चीज़ लेके आती हूँ जो मैंने खुद अप्लाई की होती है, मैंने खुद टेस्ट की होती है अपनी ज़ात पे पर्सनली खुद, ताकि मैं फिर, क्योंकि हमें नहीं पता हमें कितनी दुनिया देख रही है, कितनी दुनिया देखेगी, तो गलत इन्फॉर्मेशन देने से या देखी दिखाई चीज़ देख के मैं आगे अप्लाई कर दूँ, आगे दिखा दूँ, आगे भिजवा दूँ, तो फ़ायदा नहीं है। पहले खुद आप उसके रिजल्ट्स चेक करो। कई दफ़ा होता है आप खुद एक व्लॉग नहीं समझ आ रही होती कि क्या व्लॉग अपलोड करें, आप वहाँ से आइडिया ले लेते हो, वहाँ से आइडिया ले लेते हो, उसको बनाते हो, बस आगे पेश कर देते हो, आपको पता पुता कुछ नहीं बीच में होता कि उसके अंदर है क्या। लेकिन मैं हमेशा अगर कोई फार्मूला या रेमेडी या कोई भी चीज़ आपके साथ शेयर करती हूँ, मैंने आपको कई दफ़ा बार बार हर व्लॉग में कहा है, मैं खुद पे अप्लाई करके फिर आपके साथ शेयर करती हूँ। मैं ऐसे नहीं कर देती कि मुंह उठा के वहाँ से देखा तो रेमेडी आपको बता दी। ये प्रॉब्लम मेरे साथ बहुत अरसे से चल रहा था। ठीक है, कोई 1 ईयर से ज़्यादा ही टाइम हो गया, लेकिन ये इतना स्वेयर हो चुका था ना, इतना स्वेयर मैं बता ही नहीं सकती। क्योंकि मैं जब जॉब करती थी ना स्कूल में, तो हम सब टीचर्स ने पहले सुबह ब्रेकफास्ट करना, फिर 10-11 बजे जब बच्चों का लंच होता था उस टाइम हम लोग ने थोड़ी बहुत बाहर से गंदबला मंगवा के खा लेनी। गंदबला मतलब समोसियाँ, रोल, ये वो फ्राइज़ वगैरह वो खा लेनी। 1 बजे हम लोगों को फिर खप खप के बच्चों के साथ, पाकिस्तानी बच्चियों के साथ और बच्चों के साथ, आपको पता है जलालत और टीचरों की खपखपाई इतनी होती है कि हमारे बम फटा होता था बालों में भोंग भोंग के ना। तो हम लोग ने फिर क्या करना होता था, 1 बजे फास्ट फूड ऑर्डर करना होता था, वो खाना था। और घर में जब लंच में मैंने जाना होता था, तो लंच में मेरी गंदी आदत होती थी, मैं घर का खाना नहीं खाती थी। या तो वो मेरे लिए शॉर्मा ले आते थे या कुछ भी इस तरह की फजूल चीज़ लाते थे, मैं फजूल ही खाती थी और मैं गंद ही खाती थी। और लंच के बाद मैंने पीनी होती थी असर टाइम चाय के साथ भी मैंने कोई बिस्किट या निमको वगैरह लेनी होती थी, कोई हेल्दी चीज़ नहीं थी खाती। और डायरेक्ट मैंने डिनर में कुछ मेरा पसंद का बना होता था तो खाती थी, वरना नहीं। वरना मेरा हमेशा बारबेक्यू ही आता था घर में। कभी कबाब आ रहे हैं, कभी टिक्का आ रहे हैं, कभी थाई पीस आ रहा है, कभी कुछ आ रहा है, वो आना है तो निमरा मैडम ने रोटी खानी है, वरना मैं रोटी नहीं खाती थी। या बिरयानी, राइस, पुलाव, दाल चावल, मसर चावल, इसके अलावा मैंने कुछ हेल्दी प्रोटीन वाला कुछ भी नहीं खाना। सब्जियां तो वैसे मुझे मना है ना। ये सब जब मैंने गंदबला अपनी ज़िंदगी में एक लंबे अरसे तक खाया, और उसके बाद मेरा स्टमक हो चुका ख़राब, टोटल ख़राब। मुझे वॉमिट्स आना शुरू हो गए, पंजाबी में जिसको कहते हैं अबाक अबाक अबाक, जो खाना अबाक आना, सुबह उठना निहार पेट अबाक आना। मैं आसान लफ्ज़ों में बता रही हूँ, क्योंकि बड़ी देसी फैमिलीज़ हैं जो मुझे पता देखती हैं, उनके साथ इंग्लिश बोल के मैंने कुछ बर्गर बच्ची नहीं बनना। मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड वर्ड्स बोलूँगी ताकि आपको समझ आ जाए। अच्छा, मैंने सुबह उठना, मैंने ब्रश करना, मुझे यकीन करें 6 से 7 अबाक आने हैं, दिल ख़राब होना है, उसके बाद मैं ऐसे ऐसे करना है, फिर उसके बाद जाके मैंने कहीं पानी पीना है, मैंने स्टेबल होना है, फिर कुछ खाना पीना है। मेरी बहुत बुरी हालत हो चुकी थी, मैं इतनी वरीड हो गई थी ना कि मैंने अब यार मैं स्टमक का करूँ तो करूँ क्या, क्योंकि इतना मेजर मेरा मसला हो चुका था ना। उसके बाद शादी के पहले मैंने खैर थोड़ी सी केयर की, बाहर का फास्ट फूड छोड़ा और मेरी थोड़ी सी ना कंट्रोल हुई तबीयत। लेकिन अब फिर मेरी शादी के बाद 1 साल जब रेगुलर बाहर से खाना खाया, अब फिर मेरा स्टमक इतना डैमेज हो चुका है, इतना डैमेज हो चुका है, तेजाबियत और जलन इस कदर बढ़ चुकी है कि मतलब अगर मैं मीठा भी खाती हूँ ना मुझे जलन होगी, मैं कुछ ठंडा भी खाऊँ मुझे जलन होगी, क्योंकि आपका स्टमक बिल्कुल डैमेज हो गया ना, डेड हो गया है, उसमें जख्म हो जाते हैं ना, टीयर्स हो जाते हैं। अब मतलब मैंने कुछ खाना, मेरी यहाँ तक जलन होती है। ये नहीं कि वो सिर्फ सीने में रहती है, पूरे गले तक आती है, ऐसे जैसे खाया निकल जाना है। बहुत बुरा हाल मेरे स्टमक का हो गया। और मुझे पता है ये बड़ा कॉमन इशू हो रहा है, क्योंकि आजकल हम बच्चे दही, दूध, लस्सी, घर की खालिश चीज़ें, अच्छी चीज़ें, गजाइत वाली, भरपूर गजाइत वाली चीज़ें छोड़ चुके हैं, जिसकी वजह से ये मसले बन रहे हैं। लेकिन मैं आप सब परेशान नहीं होना, मैं बहुत वरीड थी, लेकिन मैंने ऐसा फार्मूला अप्लाई किया है, मैं कहती हूँ यूं चुटकी बजाई है ना, इसी तरह उसका रिजल्ट है। चुटकी बजाते ही उसका रिजल्ट नजर आता है। आप फर्स्ट डे जब उसको अप्लाई करोगे, पियोगे, खाओगे, आपको मैं कहती हूँ वो जादू की तरह आपके जिस्म में असर करती है। और जिस दिन से ये मैं खा रही हूँ ना, मतलब मेडिसिन ले रही हूँ अपनी, मैं साथ चाय भी, मुझे ना चाय के साथ ज़्यादा इश्यू होता है, मैं 2 टाइम चाय भी पी रही हूँ, मैं पराठे भी खा रही हूँ, मैं बाहर का भी खा रही हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मेरी वो जलन और तजाबियत का मसला ख़त्म हो चुका है। आई एम अमेज्ड यार, कि मतलब इतना अच्छा भी फार्मूला और इतना सस्ता। और आपकी बहन की सबसे मेजर बात जो है ना, सबसे अच्छी बात, कूल बात, कि मैं हमेशा आपको सस्ती या घर की ही चीज़ों से आपको फार्मूले बताती हूँ।
اب یہ بھی جو ہے یہ تقریباً 400 روپے میں بن جائے گا آپ کا سودا سارا. میڈیسن پہ بھی آپ اتنے اخراجات اپنے برداشت کرتے ہیں. یہ لائیں, اس کو پئیں, استعمال کریں, اس سے مجھے دعائیں دیں. اب میں آپ کو قصہ سٹوری اپنی ساری بتا چکی ہوں اپنی, ٹھیک ہے, کہ میرے ساتھ یہ مسئلہ تھا, جلن تیزابیت بہت زیادہ تھی. میں باتوں سے باتیں نکال کے پتہ نہیں کہاں تک چلے جاتی ہوں, لیکن ان شارٹ میں بتا دوں, میں آج آپ کو اسٹمک کی جو جلن اور تیزابیت ہے اس کو ختم کرنے کا نسخہ لے کے آئی ہوں. آپ اس کو اپلائی کریں گے, پئیں گے. میں کہتی ہوں یار صرف دعائیں دیجیے گا اور کچھ بھی نہیں مجھے چاہیے. اچھا, سب سے پہلے ہم نے 4 ارک لینے ہیں, ٹھیک ہے, دیسی حکیم بن گئی ہوں, ٹھیک ہے. میں 4 ارک لینے ہیں. ان کو نہار پیٹ صبح آپ نے پینا ہے, اور اس کے 1 گھنٹے کے وقفے کے بعد آپ نے کچھ ناشتہ, پانی بھی نہیں پینا. آپ نے جب یہ پی لینا ہے صبح اٹھ کے نہار پیٹ, اس کے بعد 1 گھنٹے کے وقفے کے بعد اپنا پانی شانی جو ناشتہ کرنا ہے وہ آپ نے کرنا ہے, اور تھوڑی سی بیچ میں کوشش کریں واک بھی کیجیے گا. 4 ٹوٹل ارک ہیں. سب سے پہلے ہے ارک بادیان, ٹھیک ہے, یہ ہے سونف کا ارک, ٹھیک ہے. سونف آپ کے ہاضمے کے لیے ویسے ہی بہت بہتر ہے. دوسرا ہے ارک کاسنی. ان جڑی بوٹیوں کا ہم جب ساتھ زندگی میں چھوڑ گئے ہیں تو ہمارے صرف زندگی میں نقصان اور گھاٹے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. اور تھرڈ ون از ارک مکرو. یہ تو میں کہتی ہوں جادو ہے. اچھا, اس کی آپ نے میں اس کے نا یہ ڈھکن سے اس کی میجرمنٹ کر لیتی ہوں. اس کے 2 ڈھکن, یہ اس کا 1, اس کا بھی 1, ٹھیک ہے. اس کی کوانٹٹی ڈبل, ان دونوں کی سنگل. اور چوتھا ہے ارک گلاب, ٹھیک ہے, وہ بھی بہت ٹھنڈا ہوتا ہے. میں نے نہیں وہ لیا کیونکہ مجھے اس کا ٹیسٹ تھوڑا کڑوا لگتا ہے. اگر آپ کو صحیح لگتا ہے, یہ 4 ارک, اس کا بھی 1 ہی, ٹھیک ہے. 1 اسپون اور ارک مکو 2 اسپون. ان تینوں کو آپ نے ایک شیشے کے گلاس میں ڈالنا ہے صبح اٹھ کے. ایک اتنا سا گھون بن جاتا ہے. 1 گھون میں پینا ہے, 2 گھون میں پینا ہے, 3 گھون میں پینا ہے, آپ کی چوائس ہے. اس کو پینے کے بعد ان ارک کو 1 گھنٹے کا وقفہ, اس میں تھوڑی سی واک, اس کے بعد آپ نے پانی, اپنا ناشتہ کرنا ہے. یہ جس دن آپ نے پینا سٹارٹ کر دیا, آپ کو اسی دن اس کے رزلٹ نظر آئیں گے. یہ نہیں کہ ہفتے بعد, مہینے بعد, 15 دن بعد, نہیں, آپ کو اسی دن آپ کا انسٹنٹ رزلٹ نظر آئے گا. اور میں کہتی ہوں اس سے بڑھ کے اللہ کی مہربانی ہے ہی نہیں کوئی. جس عورت نے, میں نے جس کا یہ ٹوٹکا دیکھ لیا نا, یقین کریں میں ڈیلی اس کو دعائیں دیتی ہوں. میرے والد صاحب کا بھی یہ مسئلہ تھا, انہوں نے بھی سٹارٹ کیا ہے, ماشاءاللہ ان کا بھی کافی مسئلہ حل ہو چکا ہے. اسکرین شاٹ لے لیں, ارک مکو, کاسنی اور بادیان اور ارک گلاب. میں کہتی ہوں جب آپ یہ کرنا سٹارٹ کر دیں گے نا, آپ کو اسی دن رزلٹ نظر آئے گا. آپ کی جلن, تیزابیت, معدے کا السر جس کو کہہ دیتے ہیں, ہر طرح کی بیماری سے نجات. بہت لمبی چوڑی پھکیاں بھی میں نے ٹرائی کر لی تھی. میں نے آپ کو بتایا, میں نے ہر دنیا کی چیز استعمال کر لی ہوئی ہے ٹوٹکوں کے لحاظ سے. شادی سے پہلے میں نے پھکیاں بنائی ہیں, اور ایسی لمبی چوڑی لسٹوں والی پھکیاں بنائی نا جڑی بوٹیوں کی. میرا اس سے اسٹمک نہیں ٹھیک ہوا. میں نے بڑا کچھ کیا, میں نے ڈائٹ پہ توجہ دی, میں نے ہر ٹھنڈی چیز کھائی پی. لیکن جب اوبیسلی آپ کے معدے کو جو چیز اثر نہیں کرے گی, جو اس پہ زخم ہو گیا وہ درست اس کو ٹھیک نہیں کرے گی, ہیل نہیں کرے گی, آپ کے پرہیز نہیں کچھ بھی کرتے. یہ چیزیں جس دن آپ نے سٹارٹ کی, یقین کریے میں نے 3 دن ابھی پیا ہے, ویک ہی ہوا ہے مجھے لائے, اور باقی دن میں نے نہیں بھی پیا. الحمدللہ, اللہ کا ڈھیر شکر ہے, میری اسٹمک کی جلن, تیزابیت سب ختم ہو چکا ہے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اس بی بی کو میں بڑی دعائیں دیتی ہوں جس نے یہ ٹوٹکا ہمارے ساتھ شیئر کیا, اور نیکسٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. اس کو لازمی اپلائی کریں, لازمی پئیں. بہت ریزنیبل ہے, کوئی مہنگا نہیں ہے. 300-400 میں آپ کا یہ پورا ٹوٹکا تیار ہے. اس کو لازمی پئیں, دعائیں دیں, اور اپنے معدے کے تمام مسئلوں سے نجات پائیں. اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور میں نے بڑی بہترین یہ نسخہ لے کے آئی ہوں. اس کے بغیر زندگی میں آپ کے کچھ بھی نہیں ہے. یہ ہر بندہ ہی ویسے پی سکتا ہے, کیونکہ اسٹمک کے ایشوز تو ہر بندے کو ہیں. ہر تیسرے بندے کو اسٹمک, شوگر, ہر چیز ہے. کیونکہ اسٹمک کا ایشو اس لیے زیادہ کامن ہو رہا ہے کیونکہ ہم باہر کا کھانا بہت کھاتے ہیں. ہم چکن بہت کھاتے ہیں, ہم چیز بہت کھاتے ہیں, اس طرح کی فضول چیزیں بہت کھاتے ہیں جو آپ کو صرف نقصان دیتی ہے اور کچھ بھی نہیں دیتی. ایک ٹائم پہ آگے ایک معدہ ہے, کب تک برداشت کر لے گا. یا ہمارے بچوں میں آج کل یہ بہت ہے, چائے کافی, تباہی ہونا ہے اور تو کچھ نہیں ہونا. لیکن میں کہتی ہوں ان 3 چیزوں کا ساتھ نہ چھوڑیں. یہ لازمی پئیں. جن کے اسٹمک ٹھیک بھی ہیں وہ ویک میں 1-2 بار لازمی پی لیں. معدے کی صفائی ہو جائے گی لازمی. جو اسٹمک کے پیشنٹس ہیں نا, وہ تو اس کو لازمی کریں. ڈاکٹرس کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. اور جو ڈاکٹرس کے میڈیسن, میں نے ایسو کیپسول بہت کھایا ہے لیکن مجھے فرق نہیں آیا. وہ وقتی فرق آتا ہے. صبح کھاتی تھی, شام تک ٹھیک ہے, نیکسٹ ڈے پھر وہی پین سٹارٹ. میں کہہ رہی ہوں ہر طرح کی میڈیکیشن بھی لے چکی ہوں, کوئی فرق نہیں ہے. جس دن کی میں نے یہ سٹارٹ کیا, اور میں نے ہزاروں پیسے ضائع کیے میڈیسنس پہ. اس پہ میرا 400 ٹوٹل لگا ہوگا, آئی ڈونٹ نو, اس سے زیادہ نہیں لگا, 500 سے اوپر نہیں جائے گا آپ کا خرچہ. اور میری اس دن کی اسٹمک کی ہر طرح کی پین ختم ہے. میں اتنی خوش ہوں میں بتا ہی نہیں سکتی. اور میں اسپیشلی آپ کے لیے یہ ولاگ اسی لیے بنایا ہے کہ یہ ایک نیک عمل ہے کہ آپ کے پاس جو چیز ہے, آپ کو فرق آیا, آرام آیا, وہ آپ دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں. کافی لوگ ہیں جو مجھے اس ٹائم دیکھ رہے ہوں گے, افورڈ نہیں کر پاتے, ہمیں بھی پتا ہے, لیکن آپ کو یہ وہ چیز میں دے رہی ہوں جو ہر بندہ افورڈ کر سکتا ہے. اس کو لازمی ٹرائی کرے, لازمی پیے. دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہوں, صبح نہار پیٹ اس کو پینا ہے, اور اس کے بعد 1 گھنٹے کے وقفے کے بعد آپ نے کچھ کھانا پینا ہے, ٹھیک ہے.
دعاؤں میں یاد رکھیں گے. ملیں گے نیو ولاگ میں, اور اس کو مسٹ ٹرائی کیجیے گا. اپنی بہن کو بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھا کریں. ولاگ کو لازمی اینڈ تک پورا دیکھیں, سبسکرائب کیا کریں, کمنٹ کیا کریں, شیئر کیا کریں. اللہ حافظ.